तबारक व तआला ने इकट्ठा किया है। हजरत आदम भी मौजूद हैं, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम भी मौजूद हैं, सारे नबियों की रूहें जमा हैं। और उसके बाद खतीब कौन है वहाँ पे? ऑडियंस अंबिया हैं। एक जो आम जलसा हुआ था जहाँ अलस्तु बिरब्बिकुम का नारा लगाया गया था, लेकिन ये स्पेशल प्रोग्राम है, यहाँ ऑडियंस अंबिया की रूहें हैं और खतीब अल्लाह तबारक व तआला है। हम यहाँ 10 मिनट की तकरीर करते हैं तो 10 बातें इधर उधर की आ जाती हैं, पर वहाँ एक टॉपिक है अज़मत मुस्तफ़ा, शान मुस्तफ़ा, मकाम मुस्तफ़ा, वक़ार मुस्तफ़ा, उलूए मर्तबत मुस्तफ़ा, इज्जत मुस्तफ़ा, नबी की शान, नबी का मकाम, बात मुस्तफ़ा की हो रही है। अंबिया इकराम की अरवाह पे अल्लाह तबारक व तआला ने मुस्तफ़ा जाने आलम को पेश किया। और याद रखिएगा उलमा मौजूद हैं, मेरे आका बहैसियत रूह मोहम्मदी फकत पेश नहीं हुए थे, बल्कि बहैसियत नबी और रसूल पेश हो रहे हैं, क्योंकि मेरे आका खुद फरमाते हैं कुन्तु नबिय्युन व आदम बैन रूह वल जसद। हदीस के अल्फाज यही हैं, मुहद्दिस वक्त यहाँ मौजूद हैं। हजरत आदम रूह और जिस्म की मंजिलों को तय कर रहे थे, उस वक्त भी मैं नबी था। इसका तर्जमा शारहीन ये भी कर सकते हैं कि और भी आप आगे डिफाइन कर सकते हैं, कभी आदम का वजूद भी नहीं था, उस वक्त भी मुस्तफ़ा नबी थे, रसूल थे। मेरे आका नबियों के नबी हैं, मेरे आका रसूलों के सरदार हैं। और याद रखिएगा जितना जरूरी आपको a + b द होल स्क्वायर इक्वल टू a² + b² + 2a भी याद करना जरूरी नहीं है, जितना न्यूटन का मोशन का याद करना जरूरी नहीं है, जितना आपको अल्बर्ट आइंस्टाइन का रूल ऑफ रिलेटिविटी E = mc² सापेक्षता का सिद्धांत याद करना जरूरी नहीं है। उससे ज्यादा यह जानना जरूरी है कि मेरे आका सिर्फ आपके इनके उनके नबी नहीं, ये आदम के भी नबी हैं, ये शीश के भी नबी हैं, ये ज़करिया के भी नबी हैं, ये यहया के भी नबी हैं, ये दाऊद के भी नबी हैं, ये सुलेमान के भी नबी हैं, ये मूसा के भी नबी हैं, ये ईसा के भी नबी हैं, सारे नबियों के नबी। मेरा इमाम कहता है बरेली की धरती से कि जैसे सबका खुदा एक है, वैसे ही इनका उनका तुम्हारा हमारा नबी। कर्म बदली रसूलों की होती रही, चाँद बदली का निकला हमारा नबी। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूलल्लाह, नारे रिसालत, या रसूलल्लाह, सरकार की आमद, मरहबा, सरकार की आमद, मक्की की आमद, मरहबा, मक्की की आमद, मरहबा, रसूल की आमद, मरहबा, रसूल की आमद, मरहबा, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर। अंबिया इकराम से वादा लिया जा रहा है, उनसे आहद लिया जा रहा है। तवज्जो मेरी जानिब रहे, क्योंकि एक चीज को मैं रिपीट नहीं करूंगा, और जो हजरत यूट्यूब के जरिए मेरी तकरीर सुने हो उनको पता है, पूरी तकरीर 2-2 घंटे की है, कहीं कोई लतीफा कोई किस्सा कहानी कुछ नहीं है, ऑथेंटिक चीजें हैं। और सारी चीजें PDF की शक्ल में भी मेरे पास मौजूद है, मेरी अपनी निजी लाइब्रेरी भी मौजूद है। और अगर निजी लाइब्रेरी में न भी हो, PDF में न भी हो, तो चलती फिरती लाइब्रेरी यहाँ भी मौजूद है। ये मुक़द्दस उलमाए किराम भी ये सब अपने वजूद में लाइब्रेरी का दर्जा रखते हैं। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, मेरे भाइयों, अंबिया इकराम से आहद लिया जा रहा है कि मैं तुझे नबूवत और रिसालत से मुत्तसिफ मैं कर रहा हूँ, करूँगा या मैंने किया, और उसके बाद मैं तुझे किताब अता करूँगा, या जो रसूल है उनको किताब दी जाएगी, और तुम्हारे बीच मोहम्मद रसूलुल्लाह तशरीफ लाए। तुम्हें इनका तुम पर ये जिम्मेदारी है कि तुम्हें इनको मानना पड़ेगा। सारे नबियों ने इकरार किया था, सारे रसूलों ने तस्लीम किया था। अब अल मुख्तसर मैं कहना ये चाहता हूँ, हजरत आदम की पैदाइश होती है और हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में जाते हैं, जन्नत से जमीन पे जाते आते हैं, और उसके बाद से क्यों आए इधर मुझे नहीं जाना, सिर्फ इतना सुनिए कि जमीन पे आने की वजह क्या हुई, बस इतना आप याद रखिए कि हम हुए कि तुम हुए कि मीर हुए, सब उसी जुल्फ के असीर हुए। अगर वो तशरीफ न लाते तो फिर कायनात में किसी का वजूद भी ना होता। हजरत आदम आए, चंद साल रोया है आपने, और गिरिया और सारी के बाद दुआ करते हैं, अल्लाह ने दुआ कबूल किया, वसीला मुस्तफा जाने आलम को बनाया। मेरे अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, ए मेरे नबी आदम बता तो सही कि तूने मोहम्मद मुस्तफा को तूने कैसे जाना, और तू कैसे जानता है कि मोहम्मद कौन है और हबीब मेरे हबीब हैं। तो आदम ने अर्ज किया, ए अल्लाह, जब मेरी आंख खुली तो मैंने साके अर्श पे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह लिखा हुआ देखा। मैं जन्नत में गया तो जन्नत के दरख्त के पत्तों पे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह लिखा हुआ देखा। मैं समझ गया कि जिनका नाम तेरे नाम के साथ मिला हुआ है, यकीनन वो तेरे मुकर्रब और तेरे महबूब हैं। अल्लाह ने तौबा कबूल किया। अब पब्लिक आदम की है, उम्मत आदम की है, औलाद आदम की है, लेकिन चर्चा मुस्तफा जाने आलम का हो रहा है। खुतबा हजरत आदम दे रहे हैं तो कहते हैं वो आने वाले हैं। कौन आने वाले हैं? आमिना के लाल आने वाले हैं। कौन आने वाले हैं? हलीमा के दिलबर आने वाले हैं। कौन आने वाले हैं? यतीमों के सरों पे शफकत का हाथ रखने वाले मुस्तफा आने वाले हैं। हजरत आदम ने पूरी जिंदगी उन्हीं के नाम का खुतबा पढ़ा। हजरत आदम के
चलचलाव का वक्त है। जनाब शीश को बुलाया है हजरत आदम ने और अपने बेटे का हाथ पकड़ लिया। और याद रखिएगा हजरत सैयदा हव्वा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम, अल्लाह तबारक व तआला सुबह में एक बेटा और एक बेटी, शाम में एक बेटा बेटी, लेकिन चूंकि नूरे मोहम्मदी जिनकी पेशानी में मुंतकिल करना था उनको अल्लाह तबारक व तआला ने तन्हा पैदा किया। हजरत शीश अकेले पैदा हुए हैं, इसलिए अकेला पैदा हुए हैं कि नूरे मोहम्मदी में दूसरे किसी की शिरकत न हो पाए। हजरत शीश की पेशानी में नूरे मोहम्मदी मौजूद है। हाथ पकड़ लिया है जनाब आदम ने जनाब शीश का और कहने लगे मेरे बेटे पूरी जिंदगी उनके दामन को मजबूती से पकड़ कर रखना। कहने लगे ए मेरे बाबा जान किनके दामन की बात आप कर रहे हैं? हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि उर्वत उसका यानी मोहम्मद मुस्तफा के दामन को मजबूती से पकड़ लेना। हजरत शीश है, शीश की उम्मत है, जमाना शीश का है, ऐलान मुस्तफा का हो रहा है, वो आने वाले हैं, वो आने वाले हैं। हजरत जकरिया हो, हजरत यहया हो, हजरत दाऊद हो, सबने कहा वो आने वाले हैं, वो आने वाले हैं, वो आने वाले हैं। और हमने तो किताबों में पढ़ा, आप जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाह अलैह को पढ़िए, अल्लामा ज़रक़ानी को पढ़िए, अल्लामा क़स्क़लानी को पढ़िए, आप शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी को पढ़िए। और मैं तो समझता हूँ कि शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी को अगर हम पढ़ लें सही तरीके से तो फिर हमारा ईमान और मजबूत हो जाएगा। ये बड़े बड़े हमारे लोगों ने लिखा, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जमाना है। उलमा फरमाते हैं कि सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने ये मोजज़ा अता फरमाया था कि जब चाहते थे अपने तख्त को हवाई जहाज बना लेते थे, उड़ा के पूरी दुनिया की सैर कर रहे हैं। भाई कोई उठ के नहीं जाएगा, रेयर केस में कोई बंदा जाएगा और उंगली से इशारा कीजिएगा। जब छुट्टी मिलेगी दरसगाह में हमारे ये मुदर्रिसीन हजरत पढ़ाते हैं, ये बहुत बड़े लोग हैं, इन्हीं लोगों की दरसगाह की पैदावार में आपके सामने मौजूद हो। पब्लिक के बीच हम खिताब कर रहे हैं, बस पब्लिक के सामने पेश किन लोगों ने किया है? इन्हीं दरसगाह के उलमा इकराम ने किया है। इन्हीं मदरसे की टूटी हुई चटाइयों पर बैठकर इश्क व मोहब्बत का जाम पिलाने वाले इन बावकार मुदर्रिसीन ने किया है। तो जब छुट्टी आपको मैं दे दूंगा उस वक्त आप उठ के जाइएगा। बहुत रेयर केस में, इसलिए इत्मीनान से बैठिए। आका के जिक्र की मजलिस है और कायनात में इससे बेहतर कोई मजलिस नहीं है। और ये मैं नहीं कहता, आओ शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी से पूछो। मैं अभी सुलेमान अलैहिस्सलाम तक आऊंगा, लेकिन एक बात सुन लीजिए। हजरत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी कि वहाबी हो या देवबंदी हो, मुसलमानों के सो कॉल्ड जितने स्कूल ऑफ थॉट के लोग हैं उनको अपना इमाम मानते हैं। और इल्मे हदीस में उस वक्त तक इंडियन सब कॉन्टिनेंट के जितने मुहद्दिसीन हैं उनकी सनद बगैर शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी के आगे बढ़ ही नहीं सकती है। ये शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी की शान है। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी की किताब फैजुल हरमैन उठाओ, मक्का शरीफ में जो मुराकबा किया और जो मुशाहदा किया उसके बारे में लिखते हैं कि मैं मौलिदुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मौजूद था और मैंने मुराकबा किया तो मैं क्या देखता हूँ कि अनवार और तजल्लियात की बारिश हो रही है। नूरी फरिश्तों ने नूर के पर से अहले महफिल को ढांप लिया है। आज मैं कह सकता हूँ कि इस हदीस शरीफ में मेरा इतना ईमान मजबूत है कि इस मिठौरा बाजार पे हुजूर के जिक्र की मजलिस सजी है। मुसलमानों कहाँ जा रहे हो? अल्लाह तबारक व तआला तो अनवार और तजल्लियात की बारिश नाज़िल फरमा रहा है। यहाँ पे नूरी फरिश्तों ने आपको ढांप लिया है। अब जरा सुनिएगा, हजरत सुलेमान चले हैं, पूरी दुनिया की सैर सुलेमान अलैहिस्सलाम कर रहे हैं। सुलेमान अलैहिस्सलाम के हवारीन भी हैं, उनके मानने वाले भी उनके साथ हैं। अब एक इलाके से गुजर हुआ, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तख्त को नीचे आने का हुक्म दिया। किताब के अंदर आता है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम खुद नीचे उतरते हैं तख्त से, अपनी जूती को उतारा है, नारायण को उतारा है और खाली पैर वहां से चलना शुरू करते हैं। वो कटीलेपन का इलाका है, वहां जंगलात ही जंगलात हैं, वहां खजूर के दरख्त हैं, वहां पे कांटे हैं, न कोई आदमी है न कोई आदमजात, कोई आबादी वहां नहीं है। लेकिन लोगों ने अपने माथे की निगाहों से देखा कि अल्लाह का नबी सुलेमान कभी उन घास को चूम रहा है, कभी कटीलेपन को चूम रहा है, कभी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम खजूर के दरख्तों को चूम रहे हैं। पूरे उस इलाके से हजरत सुलेमान गुजर गए चूमते हुए। तब उनके एक उम्मती के एक फर्क, उनकी उम्मत के एक फर्क ने पूछा था, ये अल्लाह के नबी बात समझ में नहीं आई, पूरी दुनिया की सैर आपने की है लेकिन आप तख्त पे रहे और नारायण पहने रहे, पर ये कौन सी जगह है कि आप तख्त से नीचे भी उतर गए? हमें भी नीचे उतरने का हुक्म दिया और आपने अपनी जूती को भी उतार लिया, हमने भी उतार लिया। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा अभी ये यसरिब है, इसे मदीनतुन नबी होना है, यही मदीना मुनव्वरा है, यहाँ खातमुन नबीय्यीन आएंगे। पूछा था किसी ने, ये अल्लाह के नबी कौन है
खातमुन नबीयीन। तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुझको जो नबूवत मिली है उसी नबी का सदका है, जैसे मुझे हुकूमत मिली है। ये है शान मुस्तफा, ये है मकाम मुस्तफा। तो पता ये चला कि जब वो नहीं आए थे तो सबने कहा वो आने वाले हैं और आपका ईमान ताजा हो जाएगा, आप मुझे दुआ भी दीजिएगा। इस हाईवे पे कौन गाड़ी आ रही है नहीं आ रही उधर मत देखिए, सबसे ज्यादा खूबसूरत मैं आपको दिखाई दूंगा। इधर आप मेरी तरफ देखिए, मेरी तरफ। ये कौन एम्बुलेंस जाए, बाइक जाए, अपाची जाए, बोलेरो जाए, स्कॉर्पियो जाए, टोटो जाए, आपकी नजर उधर नहीं जानी चाहिए। आओ मुझे दुआ देना मिठौरा वालों, बड़ी अहम बात कर रहा हूँ। हमारे उलमा भी दुआओं से नवाजेंगे कि मेरे आका ने इरशाद फरमाया ना, अना दावत इब्राहिम, कि मैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ हूँ। हुजूर आए भी नहीं है, अभी सुनिए, अभी मेरे आका तशरीफ नहीं लाए हैं। सबने कहा वो आने वाले हैं, वो आने वाले हैं, वो आने वाले हैं। कौन आने वाले हैं? आमिना के लाल आने वाले हैं। कौन आने वाले हैं? हलीमा के दिल पर आने वाले हैं। कौन आने वाले हैं? पसीना सूखने से पहले मजदूर को उसकी उजरत का पैगाम देने वाले नबी आने वाले हैं। कौन आने वाले हैं? गरीबों को सीने से लगाने वाले मुस्तफा आने वाले हैं। कौन आने वाले हैं? सड़कों का अदब बताने वाले नबी आने वाले हैं। कौन आने वाले हैं? पड़ोसियों के हुकूक की तारीफ देने वाले मुस्तफा आने वाले हैं। कौन आने वाले हैं? और ये हजरत इब्राहिम है। खाने काबा की उसी बुनियाद पे, बुनियाद अव्वल पे आप तामीर नौ कर रहे हैं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, खाने काबा की तारीख पे तकरीर नहीं करनी है, उस पे 3 घंटा वक्त चाहिए, बस मुख्तसर मुझ जैसे कम पढ़े लिखे आदमी को चाहिए। पर इतना मैं जरूर कहूंगा कि बुनियाद वही फरिश्तों की है। हजरत आदम ने तामीर की थी, हजरत नूह अलैहिस्सलाम के जमाने में तूफान नूह की वजह से जब इमारत मुनहदिम हुई, उसके बाद ये दूसरी इमारत जब तैयार तीसरी कर रहे थे, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, दीवारें मुकम्मल हुई। कौन इब्राहिम अलैहिस्सलाम? अल्लाह के खलील हैं, अल्लाह के नबी हैं, अल्लाह के उलुल आज़म पैगंबर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हैं, जिनकी पूरी जिंदगी कुर्बानियों से इबारत है। वो अल्लाह के खलील हजरत इब्राहिम हैं। और सामने हजरत इस्माइल हैं, सैयदा हाजरा भी बगल में मौजूद हैं। और एक पत्थर है जिस पत्थर को हजरत इब्राहिम ने स्काफ फोल्डिंग के तौर पे इस्तेमाल किया, यानी हमारे देहात में जिसको भाड़ा के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। दीवार ऊंची हो रही है, पत्थर भी ऊंचा हो रहा है, और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम उसी पत्थर पे खड़े होकर दुआ करते हैं, रब्बना वबास फीहिम रसूला, ये अल्लाह भेज दे उस रसूल को। सूरह बकरा की आयत नंबर 129 पढ़िए तो पता चलेगा। हजरत इब्राहिम की दुआ सूरह बकरा की आयत नंबर 127, 128 और 129 में मौजूद है। उसमें हजरत इब्राहिम ने अर्ज किया है, अल्लाह भेज दे इनकी नस्ल में, यानी मेरी नस्ल में, नस्ल इस्माइली में, नस्ल इब्राहिम में खातमुन नबीयीन को, मुहम्मद रसूलुल्लाह को। हजरत इब्राहिम पसीना से शराबोश थे। आपने अर्ज किया, अल्लाह मैंने जो मेहनत की है इस पे मुझे उजरत चाहिए, मैंने जो मजदूरी की है इस पे उजरत चाहिए। अल्लाह ने इरशाद फरमाया, मांग इब्राहिम क्या मांगते हो, कौन सी उजरत तुझे चाहिए, मांग क्या मांगते हो। अब हजरत इब्राहिम ने काबे की तामीर के बाद जो मांगा था वो यही मांगा था कि मुस्तफा जाने आदम को भेज दे, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को भेज दे, खातमुन नबीयीन को भेज दे। जरा आप हजरात भी बीच में कुछ बोल दीजिए तो पता चले, मुंह से बोलने से सवाब मिलता है, आपको बोलना तो पड़ता है ना। और चूंकि आप बोलिएगा तो मुझे पता चलेगा कि आप बोल रहे हैं, और मैं कुछ सुनाने की भी कोशिश कर रहा हूँ। अब हजरत साहब लोग मौजूद हैं तो मैं बहुत ज्यादा खुल भी नहीं सकता, लेकिन फिर भी कुछ बातें करने की कोशिश कर रहा हूँ कि थोड़ा सा मुस्कुराइए और बोलिए सुभान अल्लाह बुलंद आवाज से, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए इंसान बहुत दानिश्वर होता है, लेकिन थोड़ी देर के लिए दानिश्वरी को हटा भी देना चाहिए। और आज तो मुसलमानों की हालत तो ये है कि मुसलमान इंटेलेक्चुअल भी हैं और सो कॉल्ड इंटेलेक्चुअल भी हैं, और जितना नुकसान इंटेलेक्चुअल से नहीं है उतना नुकसान सो कॉल्ड इंटेलेक्चुअल लोगों से हुआ है, हमको और आपको हुआ है। यानी तथाकथित बुद्धिमान जिसको हिंदी में कहते हैं, तथाकथित मुस्लिम कौम के बुद्धिमानों ने जो नुकसान पहुंचाया है उतना नुकसान गैरों से हमको नहीं पहुंचा है। मैं से आप जरा से ये कर रहा था, इब्राहिम दुआ करते हैं। अब जरा ठहरिए, यहीं पे सामने काबा है, काबे की दीवार है, एक नबी इस्माइल है, आमीन कहते हैं, नबी इब्राहिम है जो दुआ करते हैं। और जिस पत्थर पे खड़े होकर आपने दुआ की थी, बाद में उस पत्थर की क्या हालत हुई, कुरान में अल्लाह फरमाता है, वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला, मकाम इब्राहिम को मुसल्ला बनाओ। हमने तो किताब में पढ़ा है कि अल्लाह के नबी जिस पत्थर पे कदम रख दे, पत्थर सीने में कदमों के निशान को महफूज कर लेता है। मुझे बताएं तो आप, हजरत इब्राहिम पैदा हुए मेसोपोटामिया इराक में, हजरत इब्राहिम मिस्र गए, हजरत इब्राहिम दरियाए तजरा और फुरात के किनारे से गुजरे, हजरत इब्राहिम फिलिस्तीन गए, न जाने कितने पहाड़ों पर कदम रखा होगा, न जाने कितने पत्थरों पर कदम रखा होगा, लेकिन
किसी पत्थर को महफूज नहीं किया जा रहा है। तवज्जो रहे तो बात समझ में आएगी, और बात समझने के लिए आपको मुफ्ती मौलाना बनने की जरूरत नहीं है। आप जहां हैं वही आपको बात समझ में आएगी। आज हम पे एतराज किया जाता है कि अरे तुम क्यों नबी का मिलाद करते हो, और जिस पत्थर पे खड़े होके हजरत इब्राहिम ने मुस्तफा का मिलाद ही तो किया ना, उनकी आमद की दुआ की, उस पत्थर की हिफाजत की जा रही है और कहा जा रहा है वत्तखज़ु मिन मक़ाम इब्राहिम मुसल्ला। तुम महाराजगंज के हो या निचलौल के हो या पिठौरा के हो या कहीं के भी हो, हालत इहराम में हो, उम्रा के लिए आओ हो, चलो काबे का तवाफ करो, लेकिन 2 रकात नमाज मकाम इब्राहिम पे पढ़ो। हज के लिए आए हो, काबे का तवाफ करो, 2 रकात नमाज मकाम इब्राहिम पे पढ़ो। तुम ऐसे ही तवाफ कर रहे हो, तो नफली तवाफ कर रहे हो, नॉर्मल कपड़े में कर रहे हो, लेकिन फिर भी 2 रकात तुम्हें नमाज पढ़नी है। अब गुलाम गौस कादरी को कहने दिया जाए, लोगों ये एक ऐलान है कि तवाफ मेरे लिए, नमाज मेरे लिए, लेकिन जब जब मकाम इब्राहिम पे जाओगे मेरे महबूब का मिलाद याद आ जाएगा, मेरे इब्राहिम की दुआ याद आ जाएगी। बेशक बहुत खूब, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बेशक। बात की, लेकिन आपको लगता है कि मुझे मेरी बात आप हजरत को समझ में नहीं आई है, इसलिए जरा बोल दे, समझ में आए ना आए बोले सुभान अल्लाह। हजरत इब्राहिम, अब जरा अब आपको मैं बताऊं, हजरत ईसा से कोई पूछे, कुरान शरीफ पढ़िए पता चल जाएगा। वइज़ क़ाल ईसा इब्न मरियम या बनी इस्राईल इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैहि मिन अत-तौरात व मुबश्शिरन बिरसूलिन याती मिन बअदि इस्मुहु अहमद। लोगों ए बनी इस्राईल, मैं तौरात की तस्दीक करता हूँ और मेरे बाद जो अहमद आएंगे उनकी बशारत देता हूँ, उनकी खुशखबरी सुनाता हूँ। तो जब मेरे आका आए नहीं थे तो सबने कहा वो आने वाले हैं, वो आने वाले हैं, वो आने वाले हैं। और जब 12 रबीउल अव्वल पीर के दिन सुबह सादिक के वक्त हजरत आमिना की गोद में मुहम्मदुर रसूलुल्लाह आदम और ईसा के नबी बनके खातमुन नबीयीन बनके जब तशरीफ लाए, उस वक्त से अब तक और कयामत तक हम कहेंगे लोगों कहां जा रहे हो, आओ वो आ चुके हैं, आमिना के लाल आ चुके हैं, सब गुंबद के मकीन आ चुके हैं, हलीमा के दिल पर आ चुके हैं, यतीमों के सरों पर शफकत का हाथ रखने वाले मुस्तफा आ चुके हैं, बेवाओं की आबरू बहाल करने वाले नबी आ चुके हैं, बेसहारों के सहारा आ चुके हैं, सारी कायनात के मालिक व मुख्तार मुस्तफा आ चुके हैं। बहुत खूब, सुभान अल्लाह, बेशक। इतनी बात जब आपको समझ में आ गई तो अब आइए जरा 2 बातें और मैं रखूंगा आपके सामने। ये सारे अंबिया इकराम तशरीफ लाए, चले गए हुजूर आखिर में शब मेराज बैतुल मुक़द्दस और मस्जिद अक़सा। कभी भी मस्जिद अक़सा को भूलिएगा नहीं, हम अपनी किसी मस्जिद को भूलते नहीं, तो हम मस्जिद अक़सा को कैसे भूलेंगे? मस्जिद अक़सा तो हमारे ईमान का हिस्सा है। मस्जिद अक़सा की मोहब्बत खून बनकर हमारी रगों में दौड़ती है और दिल की धड़कन बनकर तड़पा करती है। अक़सा की यादें हमें अय्यूबी की नस्ल नौ को तैयार करने पर महमेज करती है। अक़सा बार बार वो मस्जिद हमें याद आती है। ये वही मस्जिद अक़सा है जहाँ 1,23,999 कमोबेश अंबिया इकराम सब बस्ता खड़े हैं, हाथ बांधे खड़े हैं, इमाम का इंतजार हो रहा है। अब कौन इमामत के मनसब पे जाएगा? हज़रत जिब्रील लेके मुस्तफ़ा को आ रहे हैं, जनाब इब्राहिम ने हाथ पकड़ा है और नबी मुकर्रम को आगे बढ़ा दिया है। मेरे आका ने 2 रकात नमाज पढ़ाई है, मेरा इमाम बरेली से पुकार उठा, नमाज अक़सा में था यही सिर, आया हूँ माने अव्वल आखिर के 10 रास्ता है पीछे हाजिर, जो सल्तनत आगे कर गए थे। मुस्तफ़ा तो सबके नबी हैं, आदम और ईसा के नबी हैं, लेकिन एक बात बड़ी दिलचस्प इस वक्त मुझे याद आ रही है, जरा सुनिएगा। फौरन ज़हन में एक बात आई है कि जब हुजूर नहीं आए थे तो सबने कहा वो आने वाले हैं, लेकिन सबसे मुलाकात तो मस्जिद अक़सा में हो रही है और भी मुलाकात हो रही है। पर एक नबी का नादीदा आशिक है, मुसलमानों सुनना, जरा गौर से सुनना, नबी के नादीदा आशिक, आपको अंदाजा भी नहीं लगेगा। और मुझे 35 मिनट हो गए तकरीर करते हुए और ऐसा लगता होगा कि 10 मिनट ही अभी गुजरे हैं, ऐसे ही लग ही रहा है। लेकिन सुनिए, आपने हजरत सलमान फारसी का नाम सुना होगा। सलमान को जानते हैं? सलमान को कितने लोग जानते हैं? सलमान फारसी को जरा हाथ उठा बताया तो सलमान फारसी को बहुत कम लोग जानते हैं। इसलिए कम लोग जानते हैं कि हमारा कल्चर ऐसा हो चुका है, हमारा माहौल ऐसा हो चुका है। हमारे गांव और इलाके में बच्चों की हालत ये है कि बच्चे रियल लाइफ में जिंदगी गुजार रहे हैं। तो जो बच्चे रियल लाइफ में जिंदगी गुजारेंगे, जो पबजी और फ्री फायर वाले बच्चे होंगे, जो यूट्यूब वाले बच्चे होंगे, उनको सिर्फ बॉलीवुड के एक सलमान की याद आएगी। हम सिर्फ बॉलीवुड के एक नाचने वाले सलमान को जानते हैं, एक नचनिया और भजनिया सलमान को जानते हैं। काश कि हम मदीने के सलमान को जान जाते, काश कि हम सलमान खैर को जान जाते। सलमान खैर भी कहा जा रहा है, काश कि हम सलमान फारसी को जान लेते। अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ता है, आज हमारे बच्चों
बच्चों की हालत ये हो गई है, नौजवान नस्ल की हालत ये हो गई है कि उन्होंने सब कुछ रियल लाइफ को समझ लिया है। और रियल लाइफ एक समंदर है, जैसे स्मैक की दुनिया एक समंदर है। जब बच्चे स्मैकर हो जाते हैं तो स्मैक के दलदल में डूबते चले जाते हैं। कल तक हमारे बच्चे सिर्फ सिगरेट तक ही थे, लेकिन आज वो स्मैक ले रहे हैं जिसमें चरस, अफीम, गांजा, ब्राउन शुगर, हीरोइन और मुख्तलिफ चीजें मिली हुई है, सबका कंपोजिशन है। आज बाप को खबर नहीं है बेटा स्मैकर हो चुका है, बाप को खबर नहीं है बेटी रील बना कर डाल रही है, बाप को पता नहीं है घर का माहौल कैसा हो चुका है। लेकिन सुनना मेरी कौम के नौजवानों, ये रियल लाइफ ने हमारी जिंदगी को अजीरन बना दिया है। रियल लाइफ ने मैट्रिक में हमारे रिजल्ट को खराब कर दिया। रियल लाइफ की वजह से इंटर में हम फेल हो रहे हैं। रियल लाइफ में यूपी पीसीएस यानी उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए न तो हमारा कोई बेटा एसडीएम हो रहा है, न कोई एसडीपीओ हो रहा है, न तो कोई आरटीओ हो रहा है, यानी न तो खंड विकास अधिकारी हो रहा है। और आज हैरान हो जाता हूँ, बहराइच से खबर मैंने देखी तो मुझे बड़ा अफसोस भी हुआ और मुझे मातम करने का जी चाहा अपने बच्चों पे। ये बहराइच का कोई एजुकेशन डिपार्टमेंट का कोई आदमी है, वो रील बना बना के डालता है और सिर्फ मदरसों को इंस्पेक्शन करने के लिए जाता है। मैं उसका नाम नहीं लूंगा, अगर मैं नाम ले लूंगा फौरन मुझ पर भी सेडिशन लग सकता है या मुझसे पूछताछ हो सकती है। लेकिन इतना कहूंगा तो वो जनाब जो बहराइच में एक ऑफिसर है, मदरसे को टारगेट करते हैं, बाज़ाब्ता वो अपने लिबास में जाते हैं और मदरसे को टारगेट करते हैं। उसमें हमारे बूढ़े उलमाए किराम जिनकी दाढ़ी सफेद हो गई है, उससे ये शख्स तुम करके बात करता है। ये अफसर है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट का और न जाने क्या कुछ वो बकते हैं। फिर उसके बाद किसी आलिम दीन को टॉर्चर करना, किसी मदरसे के मुदर्रिस को टॉर्चर करना। और अब चूंकि हमारे मुदर्रिस बड़े सीधे साधे लोग हैं, इन्हें बहुत ज्यादा हालात हाज़िरा के बारे में खबर नहीं है। ये अपनी दरसगाह पे बैठ के तौसीह तलबीह पढ़ाने वाले लोग हैं, ये मुल्ला हसन और हम्दुल्लाह पढ़ाने वाले लोग हैं, ये बुखारी और मुस्लिम पढ़ाने वाले लोग हैं। लेकिन चूंकि ये हमारे रिजर्व लोग हैं, हरावल दस्ते में हम जैसे कमजोर लोग हैं, इन उलमाए किराम और इन मुदर्रिसीन को कोई तुम तड़ाक न करे और कोई आंख न दिखाए, इसलिए कि हम उनकी आंख निकालने के लिए काफी है। हम जैसे लोग पहरावल दस्ते में होंगे, मुकद्दमतुल जैश में होंगे, ये तो हमारे रिजर्व दस्ते के लोग हैं, ये तो बड़े लोग हैं साहब। लेकिन अफसोस हुआ कि काश के हमारा भी कोई पीसीएस के जरिए बंदा गया होता जो उत्तर प्रदेश ये बेसिक एजुकेशन डिपार्टमेंट में जाता या और भी जो मदरसे के जो जांच लोग करते हैं उस डिपार्टमेंट में जाता। लेकिन हमारे बच्चों की हाल सिर्फ रियल लाइफ, सिर्फ रियल लाइफ की वजह से जिंदगी तबाह हो रही है। और इसी रियल लाइफ ने हमारी जिंदगी को तबाह बर्बाद कर दिया। रियल लाइफ मेरे बच्चों, रियल लाइफ की दुनिया अलग है। तुम समझते हो कि बस यही रियल लाइफ है यार, घर में खाने को लिए नहीं है, सब्जी के लिए पैसे नहीं है। और एटीट्यूड ऐसा है कि मालूम देता है कि गौतम अडानी के भाई हैं। एटीट्यूड ऐसा है कि मालूम देता है कि ये टेस्ला के मालिक, ये टेस्ला के मालिक हैं, अमेज़न के मालिक हैं। यानी ये एटीट्यूड है। सेल्फी लिया, अपलोड कर दिया, कितने लाइक्स आए, कितने कमेंट्स आए, कितने लोगों ने शेयर किया। मैं कहना ये चाहता हूँ मेरे दोस्तों, छोड़ो उस रियल लाइफ को, आओ रियल लाइफ में। रियल लाइफ में मशक्कत है, रियल लाइफ में मेहनत है, रियल लाइफ में कुल्फत है, रियल लाइफ में परेशानी है, रियल लाइफ में मुसीबत है। और रियल लाइफ जब छोड़ेंगे आप, फिर रियल लाइफ में आएंगे तो पता पड़ेगा आपको कि दुनिया की सच्चाई क्या है। इसलिए मैं कौम के नौजवानों से कहूंगा, मेरे दाएं बाएं चारों तरफ मुझको देख के लोग सुन रहे हैं, सड़क के उस पार और इस पार से लोग मौजूद हैं। मुसलमानों सुनो कान खोल के, रियल लाइफ में जिंदगी गुजारो। और हमारा स्टार और हमारा आइडियल ये बॉलीवुड का नाचने वाला सलमान नहीं हो सकता। हमारा स्टार तो वो होगा जिसे मोहम्मद रसूलुल्लाह ने स्टार बनाया है, जिसे आमिना के लाल ने स्टार बनाया है, जिसे कौनैन के मालिक मुख्तार ने स्टार बनाया है। मेरे आका फरमाते हैं, असहाबी कन्नजो फबिअत्तिहिम इक्तदैतुम इक्तदैतुम, ऑल माय कंपेनियंस आर जस्ट लाइक स्टार। मेरे जितने सहाबा हैं सब आसमान हिदायत के सितारे हैं। स्टार चाहिए ना, सलमान फारसी दे रहा हूँ, सुहैब रूमी दे रहा हूँ, बिलाल हबशी दे रहा हूँ। और यो इक्वालिटी विद जस्टिस की जो बात की जाती है ना, यानी अदलो मसावात की जो बात की जाती है, हमें तो अदलो मसावात वही दिखता है। बात मेरी दूसरी समत में ना चली जाए, नहीं तो आजकल हालत ये है कि एक समत से दूसरी समत में बात निकलती है तो घंटों बात जाती है, फिर कंक्लूजन होते होते 2-2.5 घंटे लग जाते हैं, तो फिर परेशानी पड़ जाती है। इसलिए उधर मैं जाने की कोशिश नहीं करूंगा। जरा तवज्जो के साथ सुनिए, थोड़ी देर और गुफ्तगू हो, इजाजत है आपकी? अरे इजाजत है? तो पीछे वाले लोग भी बोले माशाल्लाह माशाल्लाह। देखो बशरी तकाज़े हैं, रेयर केस में जा भी सकते हैं, कोई अब ऐसा नहीं कि आप एकदम जबर महसूस करें कि गुलाम गौस को क्या हो गया, लोगों ने बैठा दिया, ऐसा कुछ नहीं। आप इत्मीनान से बैठ के सुनिए। मैं अर्ज कर रहा था हजरत सलमान फारसी, कौन सलमान फारसी? हजरत मुझे करेक्ट करेंगे, हजरत सलमान फारसी अभी हजरत नहीं हुए हैं, अभी मिस्टर सलमान है, अभी जनाबे सलमान है। हजरत उस वक्त होंगे ना हजरत कि जब
ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ेंगे, लेकिन कस्साम अज़ल ने रोज़े अज़ल ही से सलमान को वो चीज़ अल्लाह ने अता फरमा दिया था कि अल्लाह अकबर, सलमान पैदा हुए अस्फहान में, फारिस में, ईरान का जो इलाका है वहीं पे अस्फहान आज भी मौजूद है, वहीं पे हजरत सलमान फारसी, तवज्जो मेरी तरफ है, हजरत सलमान पैदा होते हैं वहाँ पे। और कब पैदा हुए? अभी हुजूर मक्का में जलवागर भी नहीं हुए हैं, सलमान की पैदाइश हो गई है, क्योंकि सहाबा में हजरत सलमान की बड़ी लंबी उम्र रही हुए। हजरत सलमान फारसी पैदा हुए बड़े अमीर घर में, बाप अस्फहान का बड़ा मर्चेंट था। ऐसा थोड़ी था कोई भीख मांगने वाले लोग थे, गदागरी का पेशा था उनका, नहीं, बहुत बड़े मर्चेंट थे सलमान फारसी का बाप, और उनकी अम्मी भी प्रिंसेस थी। ये घराना था। लेकिन सलमान ने जब होश संभाला तो माँ को आग जलाते हुए देखा, बाप को आग की परस्तिश करते हुए देखा, बाप को आग की पूजा करते हुए देखा। एक बार की बात है, इनकी अम्मी ने कहा हजरत सलमान से कि मेरे बेटे सलमान, हमारे खेत में कुछ मजदूर काम कर रहे हैं, जरा गौर से सुनिएगा। ये अब किताबों को उठाइए, इमाम ज़रक़ानी को पढ़िए और भी बड़े बड़े लोगों को देखिए। हजरत सलमान फारसी की अम्मी कहती है कि मेरे बेटे सलमान, आप जाइए, मैं खाना तैयार करके देती हूँ और आप जाइए खेतों में। गौर से सुनिएगा, अब कोई उठ के न जाए, इजाजत देने का ये मतलब नहीं होता है, आप इत्मीनान से सुनिए। मैं कहना क्या चाहता हूँ, पूरी पब्लिक मौजूद रहेगी तो बात समझ में आएगी। हजरत सलमान फारसी की माँ ने कहा मेरे बेटे सलमान, आप जाइए खाना देकर आइएगा, लेकिन रास्ते में कहीं मत रुकिएगा, आप आ जाइएगा डायरेक्ट घर पे। हजरत सलमान चले और सलमान कहाँ पहुंचे? अपने खेत में पहुंचे और खाना दिया। वापस आने लगे तो रास्ते में एक चर्च उनको दिखाई दिया, एक गिरजाघर दिखाई दिया। हजरत सलमान गिरजाघर के अंदर चले गए। क्या देखते हैं? ईसाइयों का एक पादरी है जो अपनी पेशानी को सजदे में झुकाया है, क्योंकि वो जमाना था हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का, जमाने फतरत तो था ही, पर कुछ लोग थे, कुछ शहीद रूहें थी जो पढ़ती थी ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रूहुल्लाह, कुछ लोग थे जो अल्लाह की इबादत करते थे। हजरत सलमान को बड़ा अच्छा अंदाज उनका लगा। हजरत सलमान ने पूछना शुरू किया, तहकीक करनी शुरू की। सलमान का दिल उधर झुकता चला गया, अब टाइम उधर ज्यादा देने लगे। इधर माँ को खबर हो गई, माँ ने पहरे बैठा दिए, मेरे बेटे सलमान तुझे हो क्या गया है? मेरे बेटे सलमान, क्या तू बाप दादा के मजहब को तू छोड़ देगा? सलमान आजकल तू जाता कहाँ है? सलमान पूरा दिन गुजारता कहाँ है? सलमान के बाप ने पहरे बैठा दिए, लेकिन सलमान भी हौसले वाले थे, सलमान भी जाबाज थे। ये वही सलमान थे जिन्हें आगे चल के खंदक के मौके पे रसूल पाक को मशवरा देना था। ये वही हजरत सलमान फारसी थे जिन्हें मुस्तफा के अहले बैत में शामिल होना था। हजरत सलमान फारसी है। जनाब सलमान चले हैं अपने घर को, अपनी माँ को देखा था और माँ के चेहरा को देखा, उदास हो गए वो और घर छोड़ के निकल रहे हैं। बाप की शफकत याद आ रही है, माँ की ममता याद आ रही है। उस पादरी के पास आए, कहा कि मैं अपने वतन को छोड़ूंगा, तू मेरी रहनुमाई कर। उसने कहा मेरा एक भाई दिमश्क में रहता है, तू दिमश्क चला जा। सलमान दिमश्क पहुंचे, 4-5 साल वहां रहे। दिमश्क का पादरी मरने लगा। जनाब सलमान ने पूछा तो उसने कहा कि तू यहाँ से नसीबैन चला जा, मूसिल चला जा। हजरत सलमान मूसिल पहुंचे। अब मूसिल कहाँ है? दिमश्क कहाँ है? अस्फहान कहाँ है? जनाब सलमान सफर पे सफर, कंटिन्यू सफर कर रहे हैं। अब जब मूसिल पहुंचे, मूसिल का पादरी जब मरने लगा, उसने कहा सलमान आप नसीबैन चले जाइए। नसीबैन का भी पादरी मरने लगा, उसने कहा सलमान आप अमूरिया चले जाइए। अब आखिर में हजरत सलमान अमूरिया है। आपने कहा यार बात समझ में नहीं आ रही, मैं अपने वतन अस्फहान में था, वहां से हक की तलाश में दिमश्क आया, दिमश्क से मूसिल आया, मूसिल से नसीबैन आया, नसीबैन से अमूरिया आया। बता तो सही, तू लोग कुछ छुपा रहे हो, बताओ क्या बात है? तो फिर हजरत सलमान ने इंजील पढ़ना शुरू किया। तो सलमान ने देखा कि आने वाला अब आने वाला है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की जलवागरी होगी। उनकी निशानियों में से एक निशानी सबसे बड़ी ये है कि वो सदका कबूल नहीं करेंगे, वो हदिया कबूल करेंगे। दूसरी निशानी हदिया कबूल करते हैं, और तीसरी निशानी जो उनकी पुष्प पे मोहरे नबूवत होगी। हजरत सलमान ने सब कुछ पढ़ा। उसके बाद से वहां से चले, एक काफिला अमूरिया में हिजाज से आया था। हजरत सलमान ने काफिला वालों से राब्ता किया। अभी मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश नहीं हुई है। जनाब सलमान पहुंचे हैं, कहां पे पहुंचे हैं? सलमान आए हैं किसी तरह मक्का, लेकिन काफिला वालों ने सलमान को मक्का के मार्केट में बेच दिया। लेकिन जिस दिन सलमान बेचे जा रहे थे, उसी दिन 12 रबीउल अव्वल पीर के दिन सुबह शादी के वक्त मक्का की धरती पे वो तशरीफ ला रहे हैं जिन्हें कायनात के गुलामों को आजादी का परवाना देना था, कायनात के गुलामों को आजादी की सर्टिफिकेट देनी थी। सलमान चले मदीना पहुंचे, 40 साल इंतजार किया। 40 साल के बाद ऐलान नबूवत मुस्तफा ने किया है, और जब नबूवत की किरणें मदीना में रोशनी बिखेरने लगी, 13 साल और इंतजार किया। सलमान कहते हैं रातें कटे तो कैसे कटे, दिन गुजरे तो कैसे गुजरे। एक
ایک ایک دن کاٹنا مشکل ہے. اتنے میں میرے باپ کی طرف ایک آواز آئی, طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی. اب محمد مصطفیٰ آ گئے, بنو نجار کی بیٹیاں دفوں کو لے کے استقبال کر رہی ہیں, مدینہ کی عورتیں اپنی چھتوں پہ چڑھ کے استقبال کر رہی ہیں, مدینہ کے مرد سب قبا پہنچ چکے ہیں, ودا کی گھاٹی پہنچ چکے ہیں, آنے والا آ چکا ہے. آمنہ کے لال مکہ سے مدینہ آ گئے ہیں, سب گنبد یہ حلیمہ کے دل پر مکہ سے مدینہ تشریف لا چکے ہیں. اب جب یہودی نے کہا تھا جناب سلمان سے کہ سلمان یہ مسلمانوں کے پیغمبر آ گئے ہیں, حضرت سلمان بڑا خوش ہوئے, ایک طبق میں کھجوروں کو لیا اور تشریف لے گئے, قبا پہنچے, حضور کی بارگاہ میں تشریف لے گئے اور جانے کے بعد عرض کیا ہے محمد بن عبداللہ یہ صدقہ کی کھجوریں ہیں, اسے قبول کر لیجئے. میرے آقا نے قبول نہیں کیا, صحابہ کو دے دیا. حضرت سلمان نے دل میں سوچا کہ ایک نشانی تو پوری ہوئی. اب سلمان واپس آئے اپنے باغ میں, دوسرے دن کھجوروں کا ایک طبق لیا اور تشریف نے کہا یا رسول اللہ میں نے دن بھر محنت کی ہے اور مزدوری کے بعد جو اجرت مجھے ملی ہے اس اجرت پہ میں نے ان کھجوروں کو خریدا ہے, یہ میں آپ کو ہدیہ کرتا ہوں, تحفہ دیتا ہوں. میرے آقا نے قبول کیا. آقا مسکرا رہے تھے اس لیے کہ حضور جانتے تھے سلمان کو کیا خبر ہے, جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں, کسی کے دل میں کیا ہے حضور جانتے ہیں. سلمان سوچ رہے ہیں کہ 2 نشانیاں پوری ہوئی. آج کے لوڈے کہتے ہیں کہ حضور کو کچھ خبر نہیں, میں کہتا ہوں تمہارے نہیں جاننے کو بھی میرے حضور جانتے ہیں. میرے آقا کو سب کچھ خبر ہے, میرے آقا سب کچھ جانتے ہیں. سلمان ابھی آئے بھی نہ تھے نا, سلمان کی روح اور سلمان کے پورے حالت کے بارے میں مصطفیٰ کو خبر ہے. میرے آقا جانتے ہیں. میرے آقا بڑی ذمہ داری کے ساتھ بولتا ہوں, میرے آقا اللہ تبارک و تعالی کی عطا سے عالم ما کان و ما یکون مصطفیٰ ہے, ماننا پڑے گا. اور کوئی غیب کیا, تم سے رہا ہو بھلا جب نہ خدا ہی چھپا, تم پہ کروڑوں درود, کعبے کے بدرو تو جا تم پہ کروڑوں درود, طیبہ کے شمس الضحیٰ تم پہ کروڑوں درود. میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں, اب جناب سلمان تیسرے روز پہنچے, ادھر رات میں سوچ رہے ہیں 2 نشانیاں پوری ہوئی, لیکن تیسری نشانی بڑی اہم ہے. سلمان سوچ رہے ہیں پہلے روز گیا میں نے دیکھا کہ حضور جبہ پہ زبتن کیے ہوئے ہیں, دوسرے روز بھی یہ جبہ سے بتن کیے ہوئے پہنے ہوئے ہیں, لیکن تیسرے روز جب سلمان گئے, سلمان کیا سوچتے ہیں, یہاں سلمان سوچے بھی نہیں ہوں گے پر آقا کو خبر ہو گئی ہے, یہ وہ بارگاہ مصطفیٰ ہے. یہاں ارادے پیدا بعد میں ہوتے ہیں, پہلے مصطفیٰ کو خبر ہو جاتی ہے تمام چیزوں کے بارے میں, ارادے کے بارے میں بھی آقا باخبر ہو جاتے ہیں. میرے سلمان چلے اور جب رسول کی بارگاہ میں پہنچے, حضرت سلمان کا اپنا اسٹیٹمنٹ ہے, یہاں صاحب جرح و تعدیل موجود ہیں, یہ حدیثوں کو چھان پھٹک کے ہم تک پہنچانے والے یہ لوگ موجود ہیں. علامہ کوثر امام قادری صاحب جو ہر راوی کے بارے میں کہ اللہ نے ان کو ڈیٹیلز علم عطا فرمایا ہے, ای سعادت بزور باسوگیس دان بخش خدائے بخشندہ, چونکہ یاد کرنے سے پڑھنے سے یہ نہیں ہوتا ہے, یہ اللہ کی عطا سے ہوتا ہے. راویوں کے اوپر کمانڈ حاصل کرنا, سند رسول پاک تک پہنچانا, پھر وہاں کے تمام راوی جو جتنے راوی اس حدیث کے اندر ہیں, جو ایک چین ہے اس چین کے اندر جتنے لوگ ہیں ان کے بارے میں جاننا. یہ خود کی محنت, میں نہیں سمجھتا کہ اپنی محنت 30% ہوتی ہوگی, 70% اللہ کی عطا ہے, بلکہ 100% اللہ کی عطا ہے. میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں میرے دوستو, سلمان کہتے جب میں پہنچا تو میں کیا دیکھتا ہوں, آقا ایک تہبند پہنے ہوئے ہیں اور جس میں انور پہ ایک چادر ہے. میں کبھی رسول کے دائیں جاتا ہوں, کبھی بائیں جاتا ہوں, کبھی پیچھے, آگے جانے کی جرات نہیں ہو رہی ہے. اتنے میں میرے آقا نے اپنی چادر کو تھوڑا سا سرکایا, مہر نبوت پہ نظر پڑی, دوڑ کے جا کے میں چوم لیا اور حضور کے قدموں کو میں نے تھام لیا. آنکھوں سے چھم چھم آنسو گر رہے ہیں. میرے آقا نے سلمان کو اٹھایا ہے, سلمان نشانیاں پوری ہو گئی. کہنے لگے یا رسول اللہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ. سلمان آپ کا نادیدہ عاشق تھا یا رسول اللہ. سلمان آپ کو دیکھا نہیں تھا پر دل آپ کو دے چکا تھا. سلمان تو مسلم میں اپنا دل آپ کو دے چکا تھا. اموریہ میں, نصیبین میں اور دمشق میں اور اصفہان کے چرچ میں سلمان آپ ہی کا ذکر کیا کرتا تھا. تو مجھے کہنے دیا جائے, حضور آئے نہیں ہیں, سلمان موجود تھے لیکن حضور ہی کے تذکر ہو رہے ہیں. اب جب سلمان نے اسلام قبول کیا, میرے آقا نے حضرت سلمان کو آزاد کرانے کے لیے اپنے ہاتھوں سے 300 کھجور کے درخت کو لگایا ہے اور 40 اوقیہ سونا ایک صحابی نے پیش کیا ہے. موجودہ کرنسی میں کروڑوں قیمت جائے گی میرے دوستو, لیکن مجھے ادھر نہیں جانا. بتانا آپ حضرات سے یہ ہے کہ رسول پاک نے سلمان کو آزاد کرایا. اب سلمان کا ایک نعرہ تھا توجہ, کہ جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا, تو نے مجھے خرید کے انمول کر دیا. اب یہی سلمان ہے. سلمان ذرا سننا, آج ہماری سوسائٹی
کے اندر بھی, آج ہمارے معاشرے کے اندر بھی, دیکھیے باتیں میری تھوڑی سی کڑوی ہو جاتی ہے, چھوٹا بچہ سمجھ کے آپ مجھے معاف کر دیجئے گا, پر اتنا سنیے, آج ہماری سوسائٹی میں بھی نسلی تعصب, صوبائی تعصب, ضلعی تعصب اور ذات برادری کے جھگڑے اور نہ جانے کیا کچھ موجود ہے. کسی کی زبان فرینچ ہے, اس کو اس پہ غرور ہے, کسی کی نسل کچھ ہے اس پر اس کو غرور ہے. ایک بار حضرت سلمان فارسی کو اسی یہودی نے کمنٹ ان پہ کیا تھا اور کہا تھا, اے سلمان تمہارے باپ کا نام کیا ہے؟ پوچھا سلمان تمہارے باپ کا نام کیا ہے؟ چونکہ یہ مذاق اڑانا چاہ رہے تھے سب کہ سلمان کے باپ کو ہم گالی دیں, سلمان کے باپ پہ کمنٹ کریں, لیکن یہ سلمان مصطفیٰ کے سلمان ہو چکے ہیں, سلمان نبی کے دیوانے ہو چکے ہیں. سلمان چلے نبی کی بارگاہ میں, آنکھوں میں آنسو تھے, میرے آقا نے اپنے دستے مبارک سے اپنے یار کی آنکھوں کے آنسو کو پوچھا ہے, ہائے ہائے وہ کیسا منظر رہا ہوگا, وہ مدینے کی زمین کیسی, اللہ اکبر, اور وہ سینیریو کیسا رہا ہوگا جب سلمان کے آنسو در رسول پہ گرے ہوں گے. میرے آقا سے عرض کرتے یا رسول اللہ, آج وہ یہودی مجھ سے پوچھتا ہے کہ سلمان تیرے باپ کا نام کیا ہے, تو میرے آقا نے کتنا پیارا جواب دیا. میرے آقا نے ارشاد فرمایا, کہہ دو سلمان ابن اسلام ابن اسلام ابن اسلام. اب سلمان کی کوئی پہچان نہیں. سلمان آتے ہیں, سینہ ٹھوک کے کہا, ارے سنو ظالمو, تم پوچھتے ہو میرے باپ کا نام کیا ہے, اب تو میری ایک پہچان ہے, سلمان ابن اسلام ابن اسلام. اب سلمان کی ایک پہچان, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, حضرت سلمان فارسی, حضرت سلمان فارسی, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. سبحان اللہ. پھر وقت آیا, نبی ہے مسجد ہے نبی کی, بیٹی ہے نبی کی فاطمہ, نواسے حسن حسین موجود ہیں, داماد علی موجود ہیں, اور جب انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا نازل ہو رہی ہے, تو مصطفیٰ نے اپنی چادر جب اٹھایا تھا اور میرے آقا نے عرض کیا تھا, اللہم ہؤلاء اہل بیتی فاذھب عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا. اتنے میں سلمان بھی کہیں سے چلے آ رہے تھے. سلمان نے دیکھا کیا معاملہ ہے, قریب آئے, کہا یا رسول اللہ مجھے بھی اپنے اہل بیت میں شامل کر لیجئے, مجھے بھی اپنے گھر والوں میں شامل کر لیجئے. تو میرے آقا نے ارشاد فرمایا, سلمان من اہل بیت, سلمان بھی میرے گھر کا ایک رکن ہے, میرے گھر کا ایک فرد. بہت خوب, بے شک سبحان اللہ. دعا دیجیے گا. ایک چیز اور میں کہتا ہوں مسلمانوں, غور سے سننا, آج رنگ کی برائی پہ, کسی کا رنگ گہرا ہے, کسی کا لال ہے, کسی کا پیلا ہے, اور ہر رنگ دیکھنا ہے تو مطاف میں چلے جائیے حرم کے اندر, آپ کو ہر رنگ دکھائی دے گا. کسی کی زبان فرینچ ہے, کسی کی زبان ڈچ ہے, کسی کی زبان جرمن ہے, کسی کی زبان بھوجپوری ہے, کسی کی سرجا پوری ہے, کسی کی بنگالی ہے, کسی کی تیلگو ہے, کسی کی تمل ہے. لیکن یہ رنگوں کا فرق, یہ زبانوں کا فرق, اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مقدس کے اندر ارشاد فرماتا ہے کہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. یہ غرور اور گھمنڈ کے لیے نہیں ہے, یہ فخر کے لیے نہیں ہے. میرے آقا نے عصبیت کی تابوت میں آخری کیل تو اسی دن ٹھوک دیا تھا. ارے یار توجہ رہے تو بات سمجھ میں آئے, تھوڑا سا دیکھ ہی رہے, پر زور سے تھوڑا کچھ شریف پہ چاہیے نا, جی ذرا زور سے بولا تو سبحان اللہ. سبحان اللہ. تعصب و عناد پرستی کی تابوت میں آخری کیل اسی دن میرے آقا نے ٹھوک دیا تھا کہ جب سلمان کو اپنے پہلے بیت میں شامل کیا. سلمان مکی نہیں ہے, مکہ میں نہیں پیدا ہوا, حضرت موجود ہے. سلمان کی مادری زبان عربی نہیں ہے, عربی زبان تو ابو لہب کی تھی نا مادری. ابو لہب کی بنا علامہ ضیاء الدین صاحب قبلہ, دعا دیجئے گا. ہمارے حضرت علامہ ضیاء الدین صاحب قبلہ اس وقت سے محبتوں کا اظہار کر رہے ہیں, کمرے سے لے کر اسٹیج تک, اللہ حضرت کو سلامت رکھے. علامہ ابھی میرے بعد شاعر ہندوستان جناب رضوان سیوانی صاحب قبلہ سے آپ نبی پاک کی نعت شریف سماعت کریں گے. مجھ سے پیشتر آپ نے عزیزم غلام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا, اور بھی دیگر ہمارے شعراء اور ہمارے نقیب اہل سنت زندہ حضرت علامہ رمضان صاحب قبلہ, یہ واحد نقیب ہم کو اس سیزن میں ملے. 1 سپٹمبر سے اب تک, یہ 20 سپٹمبر تک حضرت کو پوری مصروفیات کے بارے میں خبر ہے کہ جو بہت کم وقت میں انہوں نے خطیب کو بٹھا دیا ہے. نہیں تو میں بیٹھتا ہوں تو آدھا گھنٹہ وہ نقیب صاحب انٹروڈکشن کرائیں گے, اس کے بعد بٹھا لیں گے. لیکن ماشاءاللہ آپ سلامت رہیے, رمضان بھائی سلامت رہے آپ. اور ہمارے سارے علماء, ہمارے حضرت استاذ ہیں, اور قاری صاحب قبلہ, قاری ممتاز صاحب قبلہ, اور دیگر تمام حضرات, مولانا شمس الدین جو آپ کی مسجد کے خطیب و
امام ہیں. اور نیاز بابا کے بارے میں جیسا کہ مجھے خبر ملی کہ ماہر یہ عملیات ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ, چونکہ ضروری بھی ہے. اسپریچول سینٹر انہوں نے قائم کر کے رکھا ہے. آپ کو اگر اسپریچولی سیٹسفیکشن چاہیے, روحانی سکون چاہیے, تو ان کی مجلس میں تشریف لے جائیے. میں عرض یہ کر رہا تھا, ذرا سنیے گا کہ ابو لہب کی زبان عربی تھی, سلمان فارسی کی مادری زبان عربی نہیں تھی. سلمان مکہ کے نہیں تھے, سلمان جدہ کے نہیں تھے, سلمان قسیم کے نہیں تھے. ینبو, حائل, بدر, تبوک, تمام حفر الباطن عرب کے خطوں سے ان کا تعلق نہیں تھا. سلمان فارس کے تھے, لیکن فارس کے سلمان کو, اب توجہ ادھر رہے, سینے سے لگایا جا رہا ہے. اور خاندان کا ابو لہب جو رشتے میں چچا بھی ہے, لات مار کے اسے باہر نکالا جا رہا ہے. یہیں سے یہ مجاز ملا. عزت اسے ملے گی جو نبی کی ناموس کی بات کرے گا, جو نبی کی عزت کی بات کرے گا. اگر خاندان کا ہوگا, گستاخ ہوگا, لات مار کے نکال دیا جائے گا. اور اگر فارس کا سلمان ہوگا, اسے سینے سے لگا دیا جائے گا. سبحان اللہ, بہت خوب, سبحان اللہ, بے شک حق ہے, بہت خوب. میں کہنا یہ چاہتا ہوں, یہ تو سلمان فارسی ہے نا, تو وہ پہلے سے جانتے تھے. اب ایک بہت دلچسپ بات مجھے اس کو یاد ہے, خصائص کے اندر بھی علامہ سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے کوٹ کیا ہے, اور بھی لوگوں نے لکھا ہے اس کو. بس اسی پہ گفتگو میں کنکلوژن کی طرف, ختم کرنے کی طرف لے جانے کی کوشش کروں گا. 1 گھنٹے ہو گئے مجھے بیان کرتے ہوئے. پورا جبہ میرا لگ بھگ بھیگ چکا ہے. سپٹمبر میں یہ پوزیشن ہو جا رہی ہے, اور روزانہ جبہ بھیگتا ہے. عرض یہ کرنا ہے آپ حضرات سے, آپ نے یمن کا نام سنا ہوگا, یمن کا. ابھی میں پھر آؤں گا, بلال تک آؤں گا انشاءاللہ. یمن کا نام سنا ہوگا, یمن جانتے ہیں. یمن کے بادشاہوں کو تبا کہا جاتا تھا. یہ بہت ادھر سگا میں پڑھا نہیں رہا ہوں, بہت ٹف نہیں ہے. تبا, TUBBA. ارے بھائی انگریزی جانتے ہیں نا, تبا. آپ گوگل بھی کریں گے تو تبا فسٹ لکھیں گے تو آ جائے گا ان کا ڈیٹیل. تبا اول حمیری, حمیر لفظ حمیری, تبا اول حمیری یہ تھے, یمن کے بادشاہ تھے. بڑے قابل علم تھے, بڑے جہاندیدہ تھے, پوری دنیا کی سیر کر رکھی تھی. تبا حمیری یہ رسول پاک کے نادیدہ عاشق ہیں. حضور ہجرت کر کے, میرے آقا سے میں آپ سے ایک بات پوچھوں گا, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے, ذرا کچھ بولنا پڑے گا بھائی, اسٹیج کے لوگ نہیں بولیں گے, آپ کو بولنا پڑے گا. ابھی حضور محدث سے وقت کا بھی خطاب سننا ہے آپ کو. میں عرض یہ کر رہا تھا کہ میرے آقا مکہ سے ہجرت کر کے کہاں تشریف لے گئے؟ ہاں بولیے, نہیں آپ کہاں ہجرت کر کے کہاں گئے تھے مکہ سے؟ ارے مدینہ بولے تو, وہ چچا ہمارے بول دیے تنہا, سفید داڑھی ہے جبھی تو بول رہے ہیں نا. کہاں میرے آقا؟ بیٹا ادھر دیکھو, ادھر ادھر تو آ گیا نیچے والے لوگ آ گئے. کیا قریب آؤ بیٹا, یہ ٹی شرٹ والے تشریف لائی تو تشریف لائی, قریب آئیے گا تب معلوم دے گا کہ میں کہاں دیکھ رہا ہوں. یہاں سے نیپال کی ترائیوں پہ دیکھ رہا ہوں, اتنا پیچھے مجھے نہیں جانا, یہیں پہ رہیے, انڈیا میں رہیے. میں عرض یہ کر رہا تھا کہ میرے دوست بیٹا کہاں گئے تھے ہجرت کر کے؟ مدینہ. مدینہ سے گئے تھے نا, لیکن بڑی ذمہ داری کے ساتھ ان علماء کی موجودگی میں سینہ ٹھوک کے ٹنکے کی چوٹ پہ کہتا ہوں کہ سنو, اگر بالفرض مان لیا جائے کہ اگر اللہ مدینہ جانے کا حکم نہ دیتا, افریقہ کے کسی جنگل میں جانے کا حکم دیتا نا, تو جنگل بھی مصطفیٰ کا مدینہ ہو جاتا. جس کو جو عظمت ملی ہے, جگہ ہو, شخص ہو, جس کو جو عظمت ملی ہے, مصطفیٰ کی وجہ سے, مصطفیٰ کی وجہ سے. اور امام زرقانی کہتے ہیں, جو میں اپنے پیر و مرشد تاج الشریعہ رحمت اللہ علیہ ونور اللہ مرقدہ کی زبان سے, میں زبان ان کی ہے, بات تاج الشریعہ کی ہے, انہوں نے کسی کو کوٹ کیا, میں ان کو کوٹ کرتا ہوں کہ جب ہم عالم کہیں گے نا تو اس میں اللہ شامل نہیں ہے. ما سوى اللہ, اللہ کو چھوڑ کے اللہ کی تمام مخلوقات, تمام نبی, تمام رسول, تمام فرشتے, رسول ملائک بھی, رسولان ملائک بھی, فرشتوں کے سردار جبریل, پھر میکائیل, اسرافیل, اسرائیل, سارے فرشتے اور تمام جنات, اللہ کی ساری مخلوقات. جب مخلوقات کہتے ہیں عالم کہتے ہیں, اللہ تو نہیں, اور میرے آقا بھی نہیں اس میں شامل ہے. ابھی اپنے ہی رہیں گے یہاں پہ, حالانکہ ہیں وہ بھی عالم میں شامل, پر ابھی نہیں. سارے لوگ ایک جگہ جمع ہو جائیں اور حضور لفظ کے نام پاک جو اس میں ذات ہے محمد, اس محمد کی میم کی تعریف کرنا شروع کرے, قیامت قائم ہو جائے گی. لفظ محمد کی میم کی تعریف, سبحان اللہ, یہ ہے شان مصطفیٰ, یہ ہے مقام مصطفیٰ. اور جس کو جو عظمت بھی, نماز, یا رسول اللہ کیسے نماز پڑھیں؟ صلو کما رأیتمونی اصلی, مجھے دیکھ کے نماز پڑھیں. نماز کو عظمت ملی مصطفیٰ کی وجہ سے. کعبہ کیا کعبہ, کعبے کے کعبہ مصطفیٰ ہے. ہم کیا جانتے تھے؟ ہم ایک عمارت جانتے تھے. ہم نے کیا جانا کہ کعبے کی دیوار میں حجر اسود کیا ہے؟
ہمیں کیا خبر کہ مقام ابراہیم کی حیثیت کیا؟ ہمیں کیا، ہم نے جبریل کو اترتے ہوئے دیکھا، ہم نے قرآن نازل ہوتے ہوئے دیکھا، ہم نے جنت دیکھا، ہم نے جہنم دیکھا، ہم نے حوض کوثر دیکھا، ہم نے پل صراط دیکھا، لیکن نانا ہمیں صرف اتنا کہنا پڑے گا، ہم نے کچھ نہیں دیکھا، پر ہم اتنا کہیں گے کہ بن دیکھے تجھے ہم نے خدا مان لیا ہے۔ ایک دیکھنے والے کا کہاں مان لیا ہے، کہنے سے محمد کے خدا مان لیا ہے، اس طرح سے ہم نے تجھے مان لیا ہے۔ سبحان اللہ، بشر بہت خوب۔ ہم تو اپنے امام کی زبان سے سینہ ٹھوک کے یہی کہیں گے، انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔ بولے بولے منہ ایسے سر میں دھنائے، سبحان اللہ، دنیا سے مسلمان گیا۔ اور بچے مسکراتے ہیں، میں کہنا یہ چاہتا ہوں میری قوم کے نوجوان مستقبل کی امانتوں کے امیر ہو، جناب طبہ حمیری ہے، یہ نادیدہ عاشق ہے رسول پاک کی ہجرت سے 1000 سال پہلے کی بات بتا رہا ہوں۔ ہجرت سے 1000 سال قبل رسول پاک ابھی ہجرت نہیں کی ہے، پیدا بھی نہیں ہوئے ہیں، 1000 سال قبل یہ پوری دنیا کی سیر کرنے نکلے، مکہ بھی گئے، تھوڑی دیر وہاں رکے، وہاں سے مدینہ گئے۔ ان کے ساتھ ان کے فائنینس منسٹر، ان کے ڈیفینس منسٹر، ان کے ایجوکیشن منسٹر، چونکہ بادشاہ تھے تو سارے لوگ موجود تھے۔ کھانا چونکہ بہت زیادہ کھلا دیا ہے بھائی آپ لوگوں نے، کھانا تو ہضم ہوا نہیں ہے، اور خطیب کے لیے ضروری ہے کہ کھانے اور خطاب میں 2 گھنٹے کا فاصلہ ہونا چاہیے۔ اور مجھے اتنی گہری نیند آئی تھی اس خانقاہ میں، میں ہی سمجھتا بس گرا تو میں سو گیا، پھر جا کے معاشر صدی نے اٹھایا تو میں کہا صبح ہو گئی کیا، ایسا ختم ہو گیا، نہیں تقریر کرنے چلنا ہے۔ میں عرض کر رہا تھا، ذرا سنیے، ابھی میں ایک اور بات بتاؤں گا، بہت اہم بات، لیکن پہلے اس کو سن لیجیے۔ طبہ چلے اور اس جگہ پہنچے جس تو یثرب تھا، جس جگہ کا نام یثرب، مدینہ نہیں ہے۔ وہاں ان کے ساتھ 400 علماء کی جماعت تھی، سب اس دور کے جو نبی تھے، اس امت کے بڑے بڑے عالم تھے۔ کوئی زبور کا عالم ہے، آسمانی صحائف کا حافظ ہے، کوئی انجیل پڑھا ہوا ہے، نہیں انجیل اس وقت ابھی حضرت عیسیٰ نہیں آئے تو اس سے پہلے کی میں بات بتا رہا ہوں، چونکہ 500 میں ایسا ویسا آدمی نہیں ہوں کہ ایسے ہی بک دوں، پھر آپ جب سرچ کیجیے گا تو بھائی خطیب صاحب کیا بکے، تو بکنے والے خطیب نہیں ہیں، یہاں پورا اوتھینٹک اور ریفرنسز سے بولنے والے خطیب ہیں، ایسا تھوڑی بک دیں گے 500۔ یہاں تو AD، ابھی ٹرین میں آ رہا تھا تو ایک پروفیسر غالباً ہسٹری کے تھے، اور میری بھی کوشش ہوتی ہے کہ اپر کلاس میں سفر کرنے کے لیے تاکہ لوگوں سے ملاقات ہو، وہ آپس میں ADBC ذکر کر رہے تھے، میں اپر سیٹ پہ تھا، میں نے اوپر سے بولا کہ سر یہ AD ایسے ہوگا، اب اس نے دیکھا کہ بھائی داڑھی بھی ہے، چھوٹا بچہ ہے، پتلا ہے، مسلمان ہے، ان کو کیسے؟ میں نے کہا کہ سر انڈین اینشینٹ ہسٹری، انڈین میڈیول ہسٹری اور انڈین ماڈرن ہسٹری جو ہو رہی ہے، ورلڈ اینشینٹ ہسٹری کی بات کیجئے تو الحمدللہ یہ فقیر آپ سے گفتگو کرنے کے لیے تیار ہے۔ دنیا کی پراچین کالین اتہاس کے حوالے سے، تو پھر اس نے کہا کہ ہاں پتہ پڑھ رہا ہے، تو پتہ نہیں چاہیے، پڑھنا چاہیے، پڑھنا تو پڑے گا آپ کو۔ حضرت عیسیٰ سے بہت پہلے کی یہ بات ہے، 1000 سال ہجرت سے پہلے کی بات ہے۔ یہ توریت اور زبور کے حافظ اور بڑے بڑے توریت اور زبور کے عالم، جاننے والے، حافظ نہیں عالم میں نے کہا، توجہ میرے جملے پر ہے، حافظ کہا تھا لیکن میں نے کریکٹ کیا، توریت اور زبور کے عالم، چونکہ آسان حفظ کرنا صرف قرآن کو بنایا گیا ہے، یہ بھی حضور کا اعزاز ہے، نہیں تو کوئی کسی کتاب کا حافظ نہیں تھا اس دور میں، اتنا یاد رکھیے گا۔ صرف یہ رسول پاک کی امت کو خاصہ ملا ہے، یہ صدقہ ہے مصطفیٰ جان عالم کا کہ ہمارے گھر کے 10-10 سال کے بیٹے حافظ قرآن ہو جا رہے ہیں، 5-6 سال کا بیٹا 300 پارہ قرآن سینے میں رکھ رہا ہے، 7 سال کی بیٹی 300 پارہ کی حافظہ ہو رہی ہے، ہر گھر میں 7 سال 8 سال کی میری بیٹیاں حافظہ ہو جا رہی ہیں، 10-15 سال میں عالمہ، ہمارے بچے 15-16 سال 20 سال میں عالم ہو جا رہے ہیں، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت کا اعزاز ہے۔ اب طبہ حمیری پوری ٹیم کے ساتھ وہاں پہنچے، 1-2 دن تک نہیں بلکہ مدینہ میں عمارت بنانا انہوں نے شروع کیا۔ آپ نے حضرت ابو ایوب انصاری کا نام سنا ہوگا، توجہ سے تھوڑا سا آپریٹر صاحب ٹیسٹ کم کر کے تھوڑا سا بڑھائیے، یہ ابو ایوب انصاری کا نام سنا ہوگا، حضرت ابو ایوب انصاری، سب جانتے ہیں ابو ایوب انصاری؟ بولیے ابو ایوب انصاری۔ ارے سلمان فارسی کو جانتے ہیں تو ابو ایوب انصاری کو نہیں جانتے؟ یہ تو مدنی ہے نا، بولے ابو ایوب انصاری، ارے بولیے ان کا نام ہی بہت مبارک نام ہے، حضرت ابو، ابھی یہ نام بھی نہیں ہے، نام حضرت بتائیں گے کیا نام ہے، حضرت ابو ایوب انصاری، مجھے صرف سمجھانا آپ حضرات کو ہے، حضرت ابو ایوب انصاری ہے، یہ 2 منزلہ عمارت میں رہتے تھے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ اکنومیکلی بہت مضبوط تھے، بس 2 منزلہ ایک عمارت تھی، لیکن تاریخ یہ ہمیں بتاتی تھی کہ تاریخ ہسٹری بتاتی ہے کہ اس 2 منزلہ عمارت کا بانی کوئی اور نہیں بلکہ طبہ اول حمیری ہے، یہی وہ شخص ہے، مدینہ میں 400 عمارتوں کی تعمیر کی ہے۔ ان مولانا لوگوں نے آپس میں مشورہ کیا، جب کوئی ایجوکیشن منسٹر ہے، کوئی فائنینس منسٹر ہے، کوئی اس کا ریلیجیس اینڈ کلچر منسٹر ہے، تو کوئی اس کا ڈیفینس منسٹر ہے، تو کوئی فارن منسٹر ہے، سب نے آپس میں مشورہ کیا
کہ بادشاہ سلامت ہماری گردن اتار لے کوئی فرق نہیں ہے, ہمارے بچوں کو مار دے کوئی فرق نہیں ہے, پر ہم مدینہ چھوڑ کے کہیں نہیں جائیں گے. ہم اس کو نہیں, انہوں نے کتابوں میں پڑھا تھا, یہ مدینہ النبی, یہی وہ جگہ ہے جہاں خاتم النبیین ہجرت کر کے آئیں گے, یہی وہ جگہ ہے جہاں آقا کا مدفن ہوگا, یہی وہ جگہ ہے جہاں مصطفیٰ کریم تشریف لائیں گے. چنانچہ سب رک گئے. اب بادشاہ نے کہا کہ چلو تو میرے ساتھ یمن. کہا کوئی ہم میں سے کوئی نہیں جائے گا. بادشاہ نے کہا چلو ٹھیک ہے نہیں جاتے, پر میرا ایک کام کر دو, میں ایک امانت تمہیں سپرد کر رہا ہوں, یہ امانت ہے خدا کے لیے, امانت اس کو قبول کر لو. ایک شخص کے شمول ان کو بلایا ہے بادشاہ نے, اور بلانے کے بعد ایک خط لکھا. خط میں لکھتا ہے کہ تقبہ اول ہمیری یمن کے بادشاہ کی طرف سے سلام ہو اے آمنہ کے لال آپ پر, سلام ہو اے عبداللہ کے نفس جگر, سلام ہو اے خاتم النبیین, سلام ہو اے یتیموں کے ہاتھوں پہ یتیموں کے سروں پہ شفقت کا ہاتھ رکھنے والے مصطفیٰ, سلام ہو اے نبی, آپ کا یہ نادیدہ عاشق آپ کی ہجرت سے 1000 سال پہلے آپ کو سلام بھیجتا ہے, اس امید کے ساتھ کہ جب یہ خط آپ کو ملے آپ اپنے نادیدہ عاشق کو اپنی امت میں شامل کر لیجئے گا. میں نے آپ کو نہیں دیکھا, پر میں نے کتابوں میں پڑھا ہے, اور میں کلمہ پڑھتا ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. خط لکھ دیا, مہر لگا دیا, ان کے حوالے کر دیا. وقت گزرتا گیا, زمانہ گزرتا گیا, مدینے میں اور بھی لوگ آ گئے, یہاں تک کہ باہر سے یہودی بھی آ کے بس گئے, لیکن مدینے کے اوریجنل لوگ اسی تقبہ ہمیری اول کے جو وزراء تھے اور علماء تھے, ان کی جو بٹالین تھی وہی لوگ تھے. جب ڈیوائیڈ ہوئے تو کسی کا قبیلہ اوس بن رہا ہے, کسی کا خزرج بن رہا ہے. قبیلہ اوس و خزرج میں مدینہ آگے بڑھتا رہا, وقت گزرتا گیا, زمانہ بدلتا رہا. 1000 سال ہو گئے, 1000 سال میں کچھ باقی تھے. آقا نے اپنی نبوت کا اعلان کر دیا ہے. اب مدینہ سے لوگ جا رہے ہیں, بیعت عقبہ اولا ہو, ثانیہ ہو, ثالثہ ہو, مصطفیٰ قربان مصطفیٰ جان عالم اپنے نام پہ مرنے مٹنے پہ بیعت لے رہے ہیں. اور اس کے بعد میرے آقا نے حضرت مصعب ابن عمیر کو بھیجا. یار یاد کر لو یہ سب نام, کون ہے مصعب ابن عمیر, who is مصعب ابن عمیر, you don't know, جاننا پڑے گا. مصعب ابن عمیر is our hero, مصعب ابن عمیر ہمارے ہیرو کا نام ہے. کون مصعب ابن عمیر, اسلام کا پہلا مبلغ اور پہلا علم بردار مصعب ابن عمیر. وہ مصعب ابن عمیر, یا اللہ اکبر, اتنے حسین اور خوبصورت کہ مصطفیٰ جب دیکھتے تھے تو کبھی کبھی آنکھوں میں آنسو آ جاتے تھے. جب عرض کیا جاتا تھا یا رسول اللہ مصعب کو دیکھ کے آنکھوں میں آنسو کیوں, کہا مصعب کا وہ دور یاد آ جاتا ہے کہ جب یمن کے گاؤں سے کپڑے پہننے کے لیے اس کے لیے منگائے جاتے تھے, خوشبو اس کو لگانے کے لیے اس کی ماں آتی تھی. اور آج مصعب کی حالت یہ ہے کہ یا رسول اللہ تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھیں, کون نظروں میں جچے دیکھ کے طلبہ تیرا. مصعب چلے جاؤ نا, اپنی ماں کو منا لو نا, مصعب جاؤ نا, اپنے باپ کو راضی کر لو نا. نہیں یا رسول اللہ تیرے ٹکڑوں سے پلے خیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال, جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے مصعب مدینہ چلے. ابھی بات وہاں نہیں ہے, مصعب چلے مدینہ. ماشاءاللہ بہت روحانی مجلس ہو گئی ہے. سبحان اللہ, ایسا لگتا ہے کہ صابر پاک کا تصرف وہاں سے جاری ہے, کیونکہ صابر پاک کا عرس ابھی 13 ربیع الاول کو گزرا, اور ہم صابر پاک کا ذکر کیے تھے جلسے میں 13 ربیع الاول کو, اور 14 کو خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کا میں نے ذکر کیا, اور میلاد کے حوالے سے کیا کہ خانقاہ صابریہ میں صابر پاک کیسے میلاد پڑھتے تھے, اور خانقاہ چشتیہ میں مہرولی کے اندر خواجہ قطب, اور پھر دلی کے غیاثپور اور دلی کے وہ علاقہ جہاں محبوب الہی نے اپنی خانقاہ کو بنایا, وہاں کیسے میلاد پڑھتے تھے. آخر میں بیٹا تھوڑا سا یاد کرا دیجیے گا تو میں وہ بھی ذکر کر دوں گا, اس لیے کہ میرے مفتی اعظم ہند نے کہا ہے کیسے کاٹو رتیاں صابر, دار گنت ہوں سیاح صابر. تو جب اعلیٰ حضرت کے یہ چھوٹے بیٹے کہ جن کے تقوی کا عالم یہ کہ متقی بن کر دکھائے, اس زمانے میں کوئی ایک میرے مفتی اعظم کا تقوی چھوڑ کے اور خواب میں آ کر دکھاؤ ہم کو بھی ایجا کبھی, کون سی دنیا بسائی تو نے دنیا چھوڑ کر, اور ایک تم دنیا میں رہ کے تاریخ دنیا رہ کے دنیا میں دکھائے کون دنیا چھوڑ کے. وہ مفتی اعظم ہند جو نائب غوث ہیں, ان کو بھی خبر ہے کہ غوث پاک کا جو فیضان آ رہا ہے وہ صابر کے ذریعے یہاں آ رہا ہے مصطفیٰ رضا تک. تو کیسے کاٹوں رتیاں صابر, عرض یہ کرنا ہے. اب میں چلتا ہوں مدینہ منورہ, مصعب چلے ہیں مدینہ, اور مدینہ میں کبھی قبیلے اوس میں ہیں, قبیلے خزرج میں ہیں. حضور ابھی ہجرت کر کے مدینہ نہیں آئے ہیں, اور اوس و خزرج کے ذمہ دار لوگ اسلام قبول کر چکے ہیں, جبھی تو پورے لوگوں نے استقبال کیا تھا. اب ذرا سننا نوجوانوں, مٹھورا والوں, مجھے دعاؤں سے نوازیے گا. اطراف و جوانب کے گاؤں سے آنے والے لوگوں, کیا ہے شان مصطفیٰ, کیا ہے مقام مصطفیٰ. جب حضور چلے, حضور نے کلثوم
इब्न हिदम के घर में कुबा में क़याम किया। लेकिन जब वहां से मेरे आका चले, हर सहाबी की ख्वाहिश थी हुजूर मेरे मेहमान हो जाए, हुजूर मेरे मेहमान हो जाए, हुजूर मेरे मेहमान हो जाए, मेजबानी का शरफ मुझको मिल जाए, मेजबानी का शरफ मुझको मिल जाए। यहाँ तक कि जोश और जज्बात ने जब गलबा किया तो एक सहाबी ने आगे बढ़ के ऊंट के नकेल पकड़ने की कोशिश की थी, तो मेरे आका ने फरमाया छोड़ दे मेरे यार, ये ऊँटनी अल्लाह की जानिब से मामूर है, अल्लाह चाहेगा जहाँ वहीं ये ऊँटनी बैठेगी। अब ऊँटनी भी इत्मीनान से चल रही है, मदीने की गलियों से क्रॉस कर रही है, मदीने के इलाके से गुजर रही है, और गुजरते गुजरते उसी 2 मंजिला इमारत के सामने वो ऊँटनी बैठ गई। अब ऊँटनी का बैठना था, हजरत अय्यूब को झटका लगा अबू अय्यूब को, क्योंकि अबू अय्यूब नहीं जानते थे कि मुस्तफा हमारे मेहमान बनेंगे। उनके पास 2 मंजिला इमारत तो थी जो तुब्बा अव्वल हिमेरी ने बनाया था, और उनके बाप दादा दादा के दादा के दादा उसमें नस्लन बाद नस्लिन रहते आ रहे थे। अब अबू अय्यूब ने कहा ए मेरी बीवी सुनती नहीं, मुस्तफा आ चुके हैं, हुजूर हमारे घर मेहमान हो चुके हैं, जरा लस्सी तैयार करो, जरा हुजूर को लेकर आओ, पनीर लाओ, घी लाओ, हुजूर की मेजबानी का शरफ तो हासिल करने दो। आज आमिना के लाल हमारे मेहमान बने हैं, आज कौनैन के वाली हमारे मेहमान बने हैं। अब हुजूर